मुझे शायद हो सकता है मैंने भाई लोगों के लिए इतना काम किया हुआ है कि जिंदगी भर की वो कल कहीं ना कहीं हमारा एक भाई है नूर खान नाम है, किसी दोस्त के लिए कॉल करता है, चाहे अगर मैं KPK में किसी जगह में जाता हूँ, वो बोल रहा है कि अगर मेरे भाई पे कुछ हुआ है फिर मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। नो शुक्र कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भाई लोगों की इज्जत बना के, इतिबार बना के, ज्यादा सरमाया इतिबार है, इंसान की इतिबार हो फिर इंसान को कुछ होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको कहा कि हमने जिंदगी में मेरे साथ, मैंने शाहिद हो सकता है, मैंने आपको झूठ बोल दूंगा कि मैंने 1000 सादिक बनाया। 1000 सादिक मेरे नाम के जो भी लोग काम करता था वो हमसे मालदार है। अच्छा, वो हमसे कसम से तरक्की में है। वो दुनिया भर के वो लोग बाहर में कारोबार करते हैं, मैं वही पाकिस्तान में आज तक मैंने कारोबार किए थे। हमारा ही 2 हाथों से कारोबार है। अगर मैं चलता हूँ, मैंने अपना कौम भी आबाद है और गरीब भी मेरे साथ आबाद है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ये सोच नहीं है, उस वक्त से आपने देखे कि मेरे चरपी लोग हमको इस पेशा करते हैं कि यार बलोचिस्तान में सर मैं मान दूं कि मेरे साथ प्रोटोकॉल है, मेरे साथ प्लाना है। मैं हर ही सुबह में जाता हूँ। मेरे कल हम लोग एक शादी में गए थे, कम आज कम 20-25 गाड़ी मेरे पीछे थी। वो किसकी गाड़ियाँ थी? वो मेरे साथ मोहब्बत वाले लोग हैं। अच्छा, वो वैसे आपसे मिलने आए तो आपके साथ चलने लगे? मेरे साथ शादी में 20 गाड़ी, वो शादी वाला डर भी कहते कि भाई 150-200 बंदे आया, ये कहाँ से आया। हम का शुक्र के अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कहा सरमाया ही नहीं है, खामखा बंदा अरबपति होता है। हमने देखा है कि पैसा क्या है, पैसा सिर्फ मजबूरी तक है कि इंसान को एक दूसरे को मजबूर न करे। मजबूर एक मैं अक्सर बताता हूँ कि अल्लाह पाक ये हाथ दूसरा हाथ से मजबूर न करे। हम ना थोड़ा सा पीछे से शुरू करते हैं कि ये आपका नाम सादिक खान अदुज़ई है या अचकज़ई है? क्योंकि अचकज़ई तो हमने सुना हुआ है, अदुज़ई मुझे इस हवाले से नहीं पता। ऐसा हम लोगों का अदुज़ई या अचकज़ई 12 एक टोटल एक शाख है। ठीक है। हम मशहूर है सारा अचकज़ई एक काम है। ठीक है। अचकज़ई पे फिर परके है। ठीक है। 12-13 हम लोगों का टोटल कौमें हैं। ठीक है। 12-13 कौमों में हम अलग कौम है, फिर किसी और अलग कौम है। ये अदुज़ई ही वर्ड है या अचकज़ई है? अदुज़ई है। हम बेशक अदुज़ई हो, और अदुज़ई मतलब अचकज़ई में शाख में सारा बराबर एक शाख है। ठीक है। मुझे ये बताएं कि सुना है कि आपके वालिद का कत्ल हो गया था? मेरे वालिद 95 में तालिबानी शहीद की थी। ठीक है। उस वक्त मैंने अपना वालिद को भी पालना था, अपना घर भी पालना था। क्या उम्र क्या थी आपकी? मेरे उम्र 15 साल की उम्र। 15 साल की उम्र थी। ठीक है। तो फिर वो क्या आपने फिर आप क्या किया आपने उस वक्त कि आपके वालिद साहब अचानक इंतकाल कर गए? मेरे वालिद हमको इंतकाल हुआ है रात को। मैं कोयटा में थे, कोयटे से मैं चमन गए थे। चमन की हम लोगों की जनाजा फिर उठने घर वाले की गम से ज्यादा होते है, फिर मस्जिद में रखता है या किसी दोस्त के घर में रखता है। हम गए थे, सारा कौम कटे थे। शायद उस वक्त हमसे बर्दाश्त नहीं होती थी। फिर मेरी माँ ने हमको कहा हुश करना, कौम सामने खड़ा है, रोना मोरोना नहीं करना है। ठीक है। अगर गैरतमंद है, ये सारा घर आपके साथ देख रहे हैं, तुमकी कमजोरी नहीं करना है। उन्होंने कहा कि आपने होश करना है, सारे लोग देख रहे हैं, रोना नहीं है। रोना नहीं है। ठीक है। जो भी अल्लाह को पता था। हमने वालिद को, एक शख्स था घर में, मेरे वालिद के और भाई भी नहीं थी, अकेला शख्स था। उस वक्त इंसान के लिए कम अज कम अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं फख्र से करता हूँ कि मैंने अपना मुल्क का नाम भी रोशन किया और अपना बदला भी मैंने ऐसे लिया मिसाल सोच से भी बाहर। आपने अपने वालिद साहब का बदला लिया? अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस पे फख्र करता हूँ कि मैंने अपना कौम का भी नाम बदनामी से दूर कर जो आज इसको इज्जत भी बना दिया, मगर उसके बावजूद मैं वही इंसान हूँ। आपने कैसे अपने वालिद का बदला लिया? देखना, वो कौम परस्ती की बात था। कौम परस्ती में इंसान की उम्मीद का एक इंसान कोई चीज़ की इरादा सच्चाई से हो
پھر اس میں کچھ نہیں بن سکتا ہے. نہیں، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جو آپ نے اپنے والد صاحب کے قتل کا بدلہ لیا وہ ریاستی یہ نظام انصاف ہے اس سے لیا یا آپ نے اپنے بلبوتے پہ ہی جو ہے؟ نہیں، میں نے اپنا خود سے لیا. اچھا. میں نے آپ کو کہا کہ ایک انسان، میں نے پہلے شروعات سے آپ کو کہا کہ میری قومیت ایسی قومیت ہے کہ میرے کام آپ تاریخ سے کرے کہ میرے ایک وفادار قوم ہے کہ مطلب کسی کے ساتھ بے وفائی بھی نہیں کرتا ہے. اور الحمدللہ میں اس پہ 40 دن میں نے اپنا والد کو کتنا تھا اس میں ملوث تھا. میں کہا، میرے ماں نے ہم کو بتایا کہ اگر تم قوم کی رابری کرنا ہے پھر خوب والد کو بدلہ لینا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ نے کتنے دنوں میں بدلہ لے لیا؟ 15 دن اور 40 دن میں. 15 دن اور 40 دن میں. کتنے لوگ تھے؟ 4 لوگ تھے. 4 لوگ. 15 دن اور 40 دن کا مطلب ہے کہ کچھ لوگوں سے بدلہ آپ نے 15 دن بعد لیا، کچھ لوگوں سے 40 دن بعد لیا. کے بعد. ٹھیک ہے. کاروبار کا آغاز آپ نے بتایا کہ 4000 سے شروع کیا. مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ شاید آپ شروع میں ٹرک بھی چلاتے رہے. نہیں، میں نے محنت کر میں اس وقت بھی میں نے گروپ بنانا تھا. 15 سال کی عمر پہ میرے ساتھ 40-50 نوجوان کام کرتا تھا. کیسے؟ مطلب کہ آپ کے پاس پیسے ہی نہیں تھے اس وقت؟ میں نے ایک بس لیا. اچھا. یا میں نے اس وقت میں نے بارڈر سے، آپ نے کہا کہ آپ کو کاروبار کا، میں نے بارڈر سے اس 4000 کی میں نے 10 گاڑی کے جیک لے گیا تھے. میں نے کوئٹہ لایا. ٹھیک ہے. گاڑی کے جیک؟ گاڑی کے جیک، اس ٹرک کے جیک کو میں نے لایا، اٹھا کے میں نے لایا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے آہستہ بڑھ کے میں نے لوگوں نے ہم پہ اعتماد کرنا تھا. کبھی لاچی دیتا تھا، کسی نے 2 کنٹینر دیتا تھا، کسی نے تور مرچ دیتا تھا، کسی نے پلانا دیتا تھا. اس کی میں نے ذمہ داری پہ کام کرتا تھا. اس کی مال کوئٹہ تک میں نے ذمہ داری پہ پہنچانا تھا. اچھا. آپ یہ مال افغانستان سے لا رہے تھے؟ نہیں، افغانستان سے آ رہا تھا. افغانستان سے آ رہا تھا اور آپ بلوچستان لاتے تھے؟ بلوچستان کوئٹہ تک میں لانا تھا. ٹھیک ہے. اور یہاں سے آپ کے کاروبار کا سلسلہ شروع ہو گیا؟ اس سے ہمارا کاروبار سلسلہ شروع ہو گیا. اللہ پاک. پھر اس کے بعد میرے 2 چاچے تھے، اس نے ہم کو نقصان پہنچایا. پھر یہ ہم کمزور بن گئے تھے. پھر میں نے ایک بس لیا. ایک بس کوئٹہ سے چمن تک میں نے چلانا تھا. میں نے خود نہیں، مثال ڈرائیور چلانا تھا ہم نے. اس کی سپورٹ میں مطلب اس کی میں لڑتا بھی تھا. اس کے باوجود پھر بھی اللہ پاک نے اس کی مقام ہم کو دیا کہ میں نے 3 بس کر دیا. حالانکہ اس وقت میں نے 2-2.5 کروڑ روپے ہم کو نقصان پہنچا. حالانکہ لوگ ہم پہ قرض بھی ہوا ہے، مگر میں نے اللہ سے وعدہ کی لوگوں کا 1-1 روپے حساب کو ہم خود دینا ہے. اور 1-1 روپے میں نے اس وقت کا، حالانکہ 97 یا 94 میں ایک بندہ 2.5 کروڑ روپے کمانا پھر لوگوں کو دینا، یہ بہت بڑا بات ہے. مگر ہم الحمدللہ اس چیز پہ فخر کرتا ہوں کہ آج تک میں نے حرام نہیں کھایا. اچھا. آپ کہتے ہیں کہ آج تک آپ نے حرام نہیں کھایا، تو کیا آپ اسمگلنگ کو حرام نہیں سمجھتے؟ نہیں، کاروبار ہے. ملائے سے یہ فتوا لیا ہوا ہے، یہ کاروبار ہے. آپ نے کیا ہے کہ آپ نے مفتی سے فتوا لیا ہوا ہے کہ یہ کاروبار ہے. یہ کاروبار ہے. آپ مطلب کیا کہہ رہے ہیں کہ کسٹم اہلکار بھی جو ہے وہ رشوت دینا یہ الگ بات ہے، چوری کرنا الگ بات ہے. ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا ہوا ہے بھجن ہمارا ملک میں کون سا وہ کام ہے جو ایمانداری سے ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھے کہ لوگ اس چیز پہ فخر بھی کرتے ہیں. جو بھی موجودہ سیاسی بیٹھا ہوا ہے وہ